Valentino ශ්‍රී ලංකාවෙන් ඇමරිකාවට අපනයනය කරන එකම කාර් රේඩියල් ටයරය. niacinamide vitamin Película Production Aram Family Safari Visionary sunglasses. Style with protection. සොබා ගුණයෙන් පෝෂණීය කෙස් කලවකට කුමාරිකා සමහර අපි කියන දේවල් චේති පිළිගත්තේ නැති වුණාට රම්‍යා කියන දේවල් නම් ඉස්මුදුනි පිළිගන්නේ. නෑ මට කිසි අවුලක් නැහැ. ඒ උනාට යන්තමින් හරි ආදරය කරපු මිනිස්සෙක් එක්ක යාළුවෙක් විදියටවත් ආශ්‍රය කරන්න ඕනේ. අඩේ වෙන්න ඕනේ. ඔබ මොකෙද්ද බන්ද බම්මු බලපන් ඊළඟ නූඩියල් තියෙන. ඉෂාරට හොඳ වඩේ. මු කොහමද මං එක්සෑම් පාස් වෙන්නේ? අන්න හරි ඵලයක් අපි මේ කරගෙන ඵලයක්. අනේ මන්ද බම්මු උනා. හරි මං කියලා බලන්න. ඒත් බැරි වුණොත් මොකද්ද කරන්න කියලා සර් පොඩ්ඩක් කල්පනා කරලා බලන්න. बड़ा होता है, नज़रें मिलते हैं, हाथ करीब आते हैं, मगर अना बीच में खड़े रहती है। अजान बलाखिर अपने वालिद के सियासी निज़ाम को छोड़ देता है, ख़ुद को इस ताकत से अलग कर देता है और ज़ोया के इलाके में एक क़ानूनी फ़लाही इदारा क़ायम करता है। ये जाने बग़ैर के ज़ोया कल की सेवी से देखकर खामोशी से फ़ख्र करती है। जब ज़ोया का छोटा भाई एहतजाज के दौरान नाजायज़ गिरफ़्तार हो जाता है तो अजान ही का ये इदारा उसे अदालत से इंसाफ दिलवाता है और ज़ोया का सख्त दिल नरम होने लगता है। मशाल जो समझ जाती है कि अजान का दिल कहीं और है, इज़्ज़त से रिश्ता ख़त्म कर देती है और उसे मशवरा देती है कि सच्चे दिल की पैरवी करो। ईद की रात जब शहर रोशन होता है और दुआएं मांगी जाती है, अजान ज़ोया के छत पर आता है उसी किताब के साथ जो इनके बीच कभी बहस की वजह बनी थी। वो कोई बड़ी दावा नहीं करता, बस मुस्कुरा कर कहता है, मैंने ताकत छोड़ दी, मोहब्बत सीख ली, अगर तुम अब भी चाहो तो ज़ोया। तुम्हें तमाम दर इंतज़ार और ख़ामोश टूटने के बाद आखिरकार मुस्कुराती है, एक कदम आगे बढ़ाती है और कहती है, मैंने कभी छोड़ा ही गुम हो गई थी। जब वापस आती है किसी ख्वाब की तरह नहीं बल्कि हकीकत के इन लम्हों में जो खामोश वादों, मजबूत किरदारों और एक शहर की गवाहियों से बन जाते हैं, जहाँ मोहब्बत आखिरकार जी जाती है जैसे हर अच्छी कहानी में होना चाहिए। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, आप देखेंगे लाहौर के मसरूफ़ गलियों में जहाँ रवायात और जिद्दत एक साथ चलती है। ज़ोया एक ज़िंदा दिल गरीब तबके की लड़की जिसके ख्वाब उसके दुनिया से कहीं बड़े थे की मुलाकात अजान से होती है। एक खामोश संजीदा नौजवान जो एक बासर सियासी ख़ानदान का वारिस है। एक यूनिवर्सिटी डिबेट के दौरान इब्तिदा में आंखों का टकराव इख्तिलाफ से होता है, मगर आहिस्ता आहिस्ता बहस व नज़रियाती टकराव और यूनिवर्सिटी की राहदारियों में छुपी हुई मुस्कुराहट से खामोश मोहब्बत जन्म लेती है। लेकिन तकदीर जैसे कि हमेशा होता है कहानी को पलट देती है। ज़ोया का वालिद एक ईमानदार रिटायर्ड उस्ताद करप्ट सियासतदानों के सख्त मुखालिफ है और उसे इल्म नहीं कि अजान उसे निज़ाम का हिस्सा है। अजान जो अपनी मोहब्बत और ख़ानदानी वफादारी के लिए दरमियान फंस चुका है, अपनी शनाख्त छुपा लेता है, मगर एक दिन जब उसके वालिद के सियासी बैनर ज़ोया के इलाके में लगते हैं तो सब कुछ बेनकाब हो जाता है। ज़ोया को धोखा महसूस होता है और वो दिल शिकस्ता होकर फासला इख्तियार कर लेती है। अजान चाहकर भी कुछ नहीं कर पाता और पहली बार ज़िंदगी में बेबस महसूस करता है। और इसी दौरान अजान के वालिद उसकी मंगनी मशाल से तय कर देते हैं, जो एक बिजनेस टाइकॉन की बेटी है, ताकि सियासी इतिहाद कायम रहे। मगर अजान का दिल अभी ज़ोया के लिए धड़कता है। ज़ोया अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने की कोशिश करती है, लेकिन बड़ा होता है, नज़रें मिलते हैं, हाथ करीब आते हैं, मगर अना बीच में खड़े रहती है। अजान बलाखिर अपने वालिद के सियासी निज़ाम को छोड़ देता है, ख़ुद को इस ताकत से अलग कर देता है और ज़ोया के इलाके में एक क़ानूनी फ़लाही इदारा क़ायम करता है। ये जाने बग़ैर के ज़ोया कल की सेवी से देखकर खामोशी से फ़ख्र करती है। जब ज़ोया का छोटा भाई एहतजाज के दौरान नाजायज़ गिरफ़्तार हो जाता है तो अजान ही का ये इदारा उसे अदालत से इंसाफ दिलवाता है और ज़ोया का सख्त दिल नरम होने लगता है। मशाल जो समझ जाती है कि अजान का दिल कहीं और है,
عزت سے رشتہ ختم کر دیتی ہے اور اسے مشورہ دیتی ہے کہ سچے دل کی پیروی کرو۔ عید کی رات جب شہر روشن ہوتا ہے اور دعائیں مانگی جاتی ہے، اذان زویا کے چھت پر آتا ہے، اسی کتاب کے ساتھ جو ان کے بیچ کبھی بحث کی وجہ بنی تھی۔ وہ کوئی بڑی دعویٰ نہیں کرتا، بس مسکرا کر کہتا ہے، میں نے طاقت چھوڑ دی، محبت سیکھ لی، اگر تم اب بھی چاہو تو زویا۔ تمہیں تمام در انتظار اور خاموش ٹوٹنے کے بعد آخرکار مسکراتی ہے، ایک قدم آگے بڑھاتی ہے اور کہتی ہے، میں نے کبھی چھوڑا ہی گم ہو گئی تھی۔ اب واپس آتی ہے، کسی خواب کی طرح نہیں بلکہ حقیقت کے ان لمحوں میں جو خاموش وعدوں، مضبوط کرداروں اور ایک شہر کی گواہیوں سے بن جاتے ہیں، جہاں محبت آخرکار جی جاتی ہے جیسے ہر اچھی کہانی میں ہونا چاہیے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، آپ دیکھیں گے لاہور کے مصروف گلیوں میں جہاں روایات اور جدت ایک ساتھ چلتی ہے۔ زویا ایک زندہ دل غریب طبقے کی لڑکی جس کے خواب اس کے دنیا سے کہیں بڑے تھے کی ملاقات اذان سے ہوتی ہے۔ ایک خاموش سنجیدہ نوجوان جو ایک بااثر سیاسی خاندان کا وارث ہے، ایک یونیورسٹی ڈیبیٹ کے دوران ابتدا میں آنکھوں کا ٹکراؤ اختلاف سے ہوتا ہے، مگر آہستہ آہستہ بحث و نظریاتی ٹکراؤ اور یونیورسٹی کی راہداریوں میں چھپی ہوئی مسکراہٹ سے خاموش محبت جنم لیتی ہے۔ لیکن تقدیر جیسے کہ ہمیشہ ہوتا ہے کہانی کو پلٹ دیتی ہے۔ زویا کا والد ایک ایماندار ریٹائرڈ استاد کرپٹ سیاستدانوں کے سخت مخالف ہے اور اسے علم نہیں کہ اذان اسے نظام کا حصہ ہے۔ اذان جو اپنی محبت اور خاندانی وفاداری کے لیے درمیان پھنس چکا ہے، اپنی شناخت چھپا لیتا ہے، مگر ایک دن جب اس کے والد کے سیاسی بینر زویا کے علاقے میں لگتے ہیں تو سب کچھ بے نقاب ہو جاتا ہے۔ زویا کو دھوکہ محسوس ہوتا ہے اور وہ دل شکستہ ہو کر فاصلہ اختیار کر لیتی ہے۔ اذان چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پاتا اور پہلی بار زندگی میں بے بس محسوس کرتا ہے۔ ویورز، اسی دوران اذان کے والد اس کی منگنی مشعل سے طے کر دیتے ہیں جو ایک بزنس ٹائکون کی بیٹی ہے تاکہ سیاسی اتحاد قائم رہے، مگر اذان کا دل اب بھی زویا کے لیے دھڑکتا ہے۔ زویا اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتی ہے، ایک انچ بڑا ہوتا ہے، نظریں ملتے ہیں، ہاتھ قریب آتے ہیں، مگر انا بیچ میں کھڑی رہتی ہے۔ اذان بالآخر اپنے والد کے سیاسی نظام کو چھوڑ دیتا ہے، خود کو اس طاقت سے الگ کر دیتا ہے اور زویا کے علاقے میں ایک قانونی فلاحی ادارہ قائم کرتا ہے۔ یہ جانے بغیر کہ زویا لڑکی سے اسے دیکھ کر خاموشی سے فخر کرتی ہے۔ جب زویا کا چھوٹا بھائی ایک احتجاج کے دوران ناجائز گرفتار ہو جاتا ہے تو اذان ہی کا یہ ادارہ اسے عدالت سے انصاف دلواتا ہے اور زویا کا سخت دل نرم ہونے لگتا ہے۔ مشعل جو سمجھ جاتی ہے کہ اذان کا دل کہیں اور ہے، عزت سے رشتہ ختم کر دیتی ہے اور اسے مشورہ دیتی ہے کہ سچے دل کی پیروی کرو۔ عید کی رات جب شہر روشن ہوتا ہے اور دعائیں مانگی جاتی ہے، اذان زویا کے چھت پر آتا ہے، اسی کتاب کے ساتھ جو ان کے بیچ کبھی بحث کی وجہ بنی تھی۔ وہ کوئی بڑی دعویٰ نہیں کرتا، بس مسکرا کر کہتا ہے، میں نے طاقت چھوڑ دی، محبت سیکھ لی، اگر تم اب بھی چاہو تو زویا۔ تمہیں تمام در انتظار اور خاموش ٹوٹنے کے بعد آخرکار مسکراتی ہے، ایک قدم آگے بڑھاتی ہے اور کہتی ہے، میں نے کبھی چھوڑا ہی گم ہو گئی تھی۔ اب واپس آتی ہے، کسی خواب کی طرح نہیں بلکہ حقیقت کے ان لمحوں میں جو خاموش وعدوں، مضبوط کرداروں اور ایک شہر کی گواہیوں سے بن جاتے ہیں، جہاں محبت آخرکار جی جاتی ہے جیسے ہر اچھی کہانی میں ہونا چاہیے۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، آپ دیکھیں گے لاہور کے مصروف گلیوں میں جہاں روایات اور جدت ایک ساتھ چلتی ہے۔ زویا ایک زندہ دل غریب طبقے کی لڑکی جس کے خواب اس کے دنیا سے کہیں بڑے تھے کی ملاقات اذان سے ہوتی ہے۔ ایک خاموش سنجیدہ نوجوان جو ایک بااثر سیاسی خاندان کا وارث ہے، ایک یونیورسٹی ڈیبیٹ کے دوران ابتدا میں آنکھوں کا ٹکراؤ اختلاف سے ہوتا ہے، مگر آہستہ آہستہ بحث و نظریاتی ٹکراؤ اور یونیورسٹی کی راہداریوں میں چھپی ہوئی مسکراہٹ سے خاموش محبت جنم لیتی ہے۔ لیکن تقدیر جیسے کہ ہمیشہ ہوتا ہے کہانی کو پلٹ دیتی ہے۔ زویا کا والد ایک ایماندار ریٹائرڈ استاد کرپٹ سیاستدانوں کے سخت مخالف ہے اور اسے علم نہیں کہ اذان اسے نظام کا حصہ ہے۔ اذان جو اپنی محبت اور خاندانی وفاداری کے لیے درمیان پھنس چکا ہے، اپنی شناخت چھپا لیتا ہے، مگر ایک دن جب اس کے والد کے سیاسی بینر
زویا کے علاقے میں لگتے ہیں تو سب کچھ بے نقاب ہو جاتا ہے. زویا کو دھوکہ محسوس ہوتا ہے اور وہ دل شکستہ ہو کر فاصلہ اختیار کر لیتی ہے. اذان چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پاتا اور پہلی بار زندگی میں بے بس محسوس کرتا ہے. ویورز اسی دوران اذان کے والد اس کی منگنی مشعل سے طے کر دیتے ہیں جو ایک بزنس ٹائکون کی بیٹی ہے تاکہ سیاسی اتحاد قائم رہے. مگر اذان کا دل اب بھی زویا کے لیے دھڑکتا ہے. زویا اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتی ہے. ایک انچ بڑا ہوتا ہے, نظریں ملتے ہیں, ہاتھ قریب آتے ہیں, مگر انا بیچ میں کھڑی رہتی ہے. اذان بالآخر اپنے والد کے سیاسی نظام کو چھوڑ دیتا ہے, خود کو اس طاقت سے الگ کر دیتا ہے اور زویا کے علاقے میں ایک قانونی فلاحی ادارہ قائم کرتا ہے. یہ جانے بغیر کہ زویا کھڑکی سے اسے دیکھ کر خاموشی سے فخر کرتی ہے. جب زویا کا چھوٹا بھائی ایک احتجاج کے دوران ناجائز گرفتار ہو جاتا ہے تو اذان ہی کا یہ ادارہ اسے عدالت سے انصاف دلواتا ہے اور زویا کا سخت دل نرم ہونے لگتا ہے. مشعل جو سمجھ جاتی ہے کہ اذان کا دل کہیں اور ہے, عزت سے رشتہ ختم کر دیتی ہے اور اسے مشورہ دیتی ہے کہ سچے دل کی پیروی کرو. عید کی رات جب شہر روشن ہوتا ہے اور دعائیں مانگی جاتی ہے, اذان زویا کے چھت پر آتا ہے اسی کتاب کے ساتھ جو ان کے بیچ کبھی بحث کی وجہ بنی تھی. وہ کوئی بڑی دعویٰ نہیں کرتا, بس مسکرا کر کہتا ہے میں نے طاقت چھوڑ دی, محبت سیکھ لی. اگر تم اب بھی چاہو تو زویا. تمہیں تمام در انتظار اور خاموش ٹوٹنے کے بعد آخرکار مسکراتی ہے, ایک قدم آگے بڑھاتی ہے اور کہتی ہے میں نے کبھی چھوڑا ہی گم ہو گئی تھی. جب واپس آتی ہے کسی خواب کی طرح نہیں بلکہ حقیقت کے ان لمحوں میں جو خاموش وعدوں, مضبوط کرداروں اور ایک شہر کی گواہیوں سے بن جاتے ہیں. جہاں محبت آخرکار جی جاتی ہے جیسے ہر اچھی کہانی میں ہونا چاہیے. روما سیل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں. ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. ہیلو ویورز, آپ دیکھیں گے لاہور کے مصروف گلیوں میں جہاں روایات اور جدت ایک ساتھ چلتی ہے. زویا ایک زندہ دل غریب طبقے کی لڑکی جس کے خواب اس کے دنیا سے کہیں بڑے تھے کی ملاقات اذان سے ہوتی ہے. ایک خاموش سنجیدہ نوجوان جو ایک بااثر سیاسی خاندان کا وارث ہے. ایک یونیورسٹی ڈیبیٹ کے دوران ابتدا میں آنکھوں کا ٹکراؤ اختلاف سے ہوتا ہے, مگر آہستہ آہستہ بحث و نظریاتی ٹکراؤ اور یونیورسٹی کی راہداریوں میں چھپی ہوئی مسکراہٹ سے خاموش محبت جنم لیتی ہے. لیکن تقدیر جیسے کہ ہمیشہ ہوتا ہے کہانی کو پلٹ دیتی ہے. زویا کا والد ایک ایماندار ریٹائرڈ استاد کرپٹ سیاستدانوں کے سخت مخالف ہے اور اسے علم نہیں کہ اذان اسے نظام کا حصہ ہے. اذان جو اپنی محبت اور خاندانی وفاداری کے لیے درمیان پھنس چکا ہے اپنی شناخت چھپا لیتا ہے. مگر ایک دن جب اس کے والد کے سیاسی بینر زویا کے علاقے میں لگتے ہیں تو سب کچھ بے نقاب ہو جاتا ہے. زویا کو دھوکہ محسوس ہوتا ہے اور وہ دل شکستہ ہو کر فاصلہ اختیار کر لیتی ہے. اذان چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پاتا اور پہلی بار زندگی میں بے بس محسوس کرتا ہے. ویورز اسی دوران اذان کے والد اس کی منگنی مشعل سے طے کر دیتے ہیں جو ایک بزنس ٹائکون کی بیٹی ہے تاکہ سیاسی اتحاد قائم رہے. مگر اذان کا دل اب بھی زویا کے لیے دھڑکتا ہے. زویا اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتی ہے. ایک انچ بڑا ہوتا ہے, نظریں ملتے ہیں, ہاتھ قریب آتے ہیں, مگر انا بیچ میں کھڑی رہتی ہے. اذان بالآخر اپنے والد کے سیاسی نظام کو چھوڑ دیتا ہے, خود کو اس طاقت سے الگ کر دیتا ہے اور زویا کے علاقے میں ایک قانونی فلاحی ادارہ قائم کرتا ہے. یہ جانے بغیر کہ زویا کھڑکی سے اسے دیکھ کر خاموشی سے فخر کرتی ہے. جب زویا کا چھوٹا بھائی ایک احتجاج کے دوران ناجائز گرفتار ہو جاتا ہے تو اذان ہی کا یہ ادارہ اسے عدالت سے انصاف دلواتا ہے اور زویا کا سخت دل نرم ہونے لگتا ہے. مشعل جو سمجھ جاتی ہے کہ اذان کا دل کہیں اور ہے, عزت سے رشتہ ختم کر دیتی ہے اور اسے مشورہ دیتی ہے کہ سچے دل کی پیروی کرو. عید کی رات جب شہر روشن ہوتا ہے اور دعائیں مانگی جاتی ہے, اذان زویا کے چھت پر آتا ہے اسی کتاب کے ساتھ جو ان کے بیچ کبھی بحث کی وجہ بنی تھی. وہ کوئی بڑی دعویٰ نہیں کرتا, بس مسکرا کر کہتا ہے میں نے طاقت چھوڑ دی, محبت سیکھ لی. اگر تم اب بھی چاہو تو زویا. تمہیں تمام در انتظار اور خاموش ٹوٹنے کے بعد آخرکار مسکراتی ہے, ایک قدم آگے بڑھاتی ہے اور کہتی ہے میں نے کبھی چھوڑا ہی گم ہو گئی تھی. جب واپس آتی ہے کسی خواب کی طرح نہیں بلکہ حقیقت کے ان لمحوں میں جو خاموش وعدوں, مضبوط کرداروں اور ایک شہر کی گواہیوں سے بن جاتے ہیں. جہاں محبت آخرکار جی جاتی ہے جیسے ہر اچھی کہانی میں ہونا چاہیے. روما سیل کے حوالے سے اپنے رائے کے اظہار لازمی کمنٹ کریں. ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.
हेलो व्यूवर्स, आप देखेंगे लाहौर के मसरूफ़ गलियों में जहाँ रवायात और जिद्दत एक साथ चलती है। ज़ोया एक जिंदा दिल गरीब तबके की लड़की जिसके ख्वाब उसके दुनिया से कहीं बड़े थे की मुलाकात अजान से होती है। एक खामोश संजीदा नौजवान जो एक बाअसर सियासी ख़ानदान का वारिस है, एक यूनिवर्सिटी डिबेट के दौरान इब्तिदा में आंखों का टकराव इख्तिलाफ से होता है, मगर आहिस्ता आहिस्ता बहस व नज़रियाती टकराव और यूनिवर्सिटी की राहदारियों में छुपी हुई मुस्कुराहट से खामोश मोहब्बत जन्म लेती है। लेकिन तकदीर जैसे कि हमेशा होता है कहानी को पलट देती है। ज़ोया का वालिद एक ईमानदार रिटायर्ड उस्ताद करप्ट सियासतदानों के सख्त मुखालिफ है और उसे इल्म नहीं कि अजान उसे निज़ाम का हिस्सा है। अजान जो अपनी मोहब्बत और ख़ानदानी वफादारी के लिए दरमियान फंस चुका है, अपनी शनाख्त छुपा लेता है, मगर एक दिन जब उसके वालिद के सियासी बैनर ज़ोया के इलाके में लगते हैं तो सब कुछ बेनकाब हो जाता है। ज़ोया को धोखा महसूस होता है और वो दिल शिकस्ता होकर फासला इख्तियार कर लेती है। अजान चाहकर भी कुछ नहीं कर पाता और पहली बार ज़िंदगी में बेबस महसूस करता है। व्यूअर्स, इसी दौरान अजान के वालिद उसकी मंगनी मशाल से तय कर देते हैं जो एक बिजनेस टाइकॉन की बेटी है ताकि सियासी इतिहाद कायम रहे, मगर अजान का दिल अब भी ज़ोया के लिए धड़कता है। ज़ोया अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने की कोशिश करती है। एक इंच बड़ा होता है, नज़रें मिलते हैं, हाथ करीब आते हैं, मगर अना बीच में खड़ी रहती है। अजान बलाखिर अपने वालिद के सियासी निज़ाम को छोड़ देता है, ख़ुद को इस ताकत से अलग कर देता है और ज़ोया के इलाके में एक कानूनी फलाही इदारा कायम करता है। ये जाने बगैर कि ज़ोया की लड़की से उसे देखकर खामोशी से फख्र करती है। जब ज़ोया का छोटा भाई एक एहतजाज के दौरान नाजायज़ गिरफ्तार हो जाता है तो अजान ही का ये इदारा उसे अदालत से इंसाफ दिलवाता है और ज़ोया का सख्त दिल नरम होने लगता है। मशाल जो समझ जाती है कि अजान का दिल कहीं और है, इज़्ज़त से रिश्ता ख़त्म कर देती है और उसे मशवरा देती है कि सच्चे दिल की पैरवी करो। ईद की रात जब शहर रोशन होता है और दुआएं मांगी जाती है, अजान ज़ोया के छत पर आता है उसी किताब के साथ जो इनके बीच कभी बहस की वजह बनी थी। वो कोई बड़ी दावा नहीं करता, बस मुस्कुरा कर कहता है, मैंने ताकत छोड़ दी, मोहब्बत सीख ली, अगर तुम अब भी चाहो तो ज़ोया। तुम्हें तमाम दर इंतज़ार और खामोश टूटने के बाद आखिरकार मुस्कुराती है, एक कदम आगे बढ़ाती है और कहती है, मैंने कभी छोड़ा ही गुम हो गई थी। अब वापस आती है किसी ख्वाब की तरह नहीं बल्कि हकीकत के लम्हों में जो खामोश वादों, मजबूत किरदारों और एक शहर की गवाहियों से बन जाते हैं, जहाँ मोहब्बत आखिरकार जी जाती है जैसे हर अच्छी कहानी में होना चाहिए। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, आप देखेंगे लाहौर के मसरूफ़ गलियों में जहाँ रवायात और जिद्दत एक साथ चलती है। ज़ोया एक जिंदा दिल गरीब तबके की लड़की जिसके ख्वाब उसके दुनिया से कहीं बड़े थे की मुलाकात अजान से होती है। एक खामोश संजीदा नौजवान जो एक बाअसर सियासी ख़ानदान का वारिस है, एक यूनिवर्सिटी डिबेट के दौरान इब्तिदा में आंखों का टकराव इख्तिलाफ से होता है, मगर आहिस्ता आहिस्ता बहस व नज़रियाती टकराव और यूनिवर्सिटी की राहदारियों में छुपी हुई मुस्कुराहट से खामोश मोहब्बत जन्म लेती है। लेकिन तकदीर जैसे कि हमेशा होता है कहानी को पलट देती है। ज़ोया का वालिद एक ईमानदार रिटायर्ड उस्ताद करप्ट सियासतदानों के सख्त मुखालिफ है और उसे इल्म नहीं कि अजान उसे निज़ाम का हिस्सा है। अजान जो अपनी मोहब्बत और ख़ानदानी वफादारी के लिए दरमियान फंस चुका है, अपनी शनाख्त छुपा लेता है, मगर एक दिन जब उसके वालिद के सियासी बैनर ज़ोया के इलाके में लगते हैं तो सब कुछ बेनकाब हो जाता है। ज़ोया को धोखा महसूस होता है और वो दिल शिकस्ता होकर फासला इख्तियार कर लेती है। अजान चाहकर भी कुछ नहीं कर पाता और पहली बार ज़िंदगी में बेबस महसूस करता है। व्यूअर्स, इसी दौरान अजान के वालिद उसकी मंगनी मशाल से तय कर देते हैं जो एक बिजनेस टाइकॉन की बेटी है ताकि सियासी इतिहाद कायम रहे, मगर अजान का दिल अब भी ज़ोया के लिए धड़कता है। ज़ोया अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने की कोशिश करती है। एक इंच बड़ा होता है, नज़रें मिलते हैं, हाथ करीब आते हैं, मगर अना बीच में खड़ी रहती है। अजान बलाखिर अपने वालिद के सियासी निज़ाम को छोड़ देता है, ख़ुद को इस ताकत से अलग कर देता है और ज़ोया के इलाके में एक कानूनी फलाही इदारा कायम करता है। ये जाने बगैर कि ज़ोया की लड़की से उसे देखकर खामोशी से फख्र करती है। जब ज़ोया का छोटा भाई एक एहतजाज के दौरान नाजायज़ गिरफ्तार हो जाता है तो अजान ही का ये इदारा उसे अदालत से इंसाफ दिलवाता है और ज़ोया का सख्त दिल नरम होने लगता है। मशाल जो समझ जाती है कि अजान का दिल कहीं और है,
इज़्ज़त से रिश्ता ख़त्म कर देती है और उससे मशवरा देती है कि सच्चे दिल की पैरवी करो। ईद की रात जब शहर रोशन होता है और दुआएं मांगी जाती है, अजान ज़ोया के छत पर आता है उस किताब के साथ जो इनके बीच कभी बहस की वजह बनी थी। वो कोई बड़ी दावा नहीं करता, बस मुस्कुरा कर कहता है, मैंने ताकत छोड़ दी, मोहब्बत सीख ली, अगर तुम अब भी चाहो तो ज़ोया। तुम्हें तमाम दर इंतज़ार और खामोश टूटने के बाद आखिरकार मुस्कुराती है, एक कदम आगे बढ़ाती है और कहती है, मैंने कभी छोड़ा ही गुम हो गई थी। अब वापस आती है किसी ख्वाब की तरह नहीं बल्कि हकीकत के लम्हों में जो खामोश वादों, मजबूत किरदारों और एक शहर की गवाहियों से बन जाते हैं, जहाँ मोहब्बत आखिरकार जी जाती है जैसे हर अच्छी कहानी में होना चाहिए। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, आप देखेंगे लाहौर के मसरूफ़ गलियों में जहाँ रवायात और जिद्दत एक साथ चलती है। ज़ोया एक जिंदा दिल गरीब तबके की लड़की जिसके ख्वाब उसके दुनिया से कहीं बड़े थे की मुलाकात अजान से होती है। एक खामोश संजीदा नौजवान जो एक बाअसर सियासी ख़ानदान का वारिस है, एक यूनिवर्सिटी डिबेट के दौरान इब्तिदा में आंखों का टकराव इख्तिलाफ से होता है, मगर आहिस्ता आहिस्ता बहस व नज़रियाती टकराव और यूनिवर्सिटी की राहदारियों में छुपी हुई मुस्कुराहट से खामोश मोहब्बत जन्म लेती है। लेकिन तकदीर जैसे कि हमेशा होता है कहानी को पलट देती है। ज़ोया का वालिद एक ईमानदार रिटायर्ड उस्ताद करप्ट सियासतदानों के सख्त मुखालिफ है और उसे इल्म नहीं कि अजान उसे निज़ाम का हिस्सा है। अजान जो अपनी मोहब्बत और ख़ानदानी वफादारी के लिए दरमियान फंस चुका है, अपनी शनाख्त छुपा लेता है, मगर एक दिन जब उसके वालिद के सियासी बैनर ज़ोया के इलाके में लगते हैं तो सब कुछ बेनकाब हो जाता है। ज़ोया को धोखा महसूस होता है और वो दिल शिकस्ता होकर फासला इख्तियार कर लेती है। अजान चाहकर भी कुछ नहीं कर पाता और पहली बार ज़िंदगी में बेबस महसूस करता है।